मौलाना मोहम्मद रफ़ी हबीब साहब बोल रहे हैं? जी मोहम्मद रफ़ी अर्ज़ कर रहा हूँ। मदरसा जामिया हबीबिया ना? जी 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 अर्ज़ कर रहा हूँ। जी, ये नूर हसन रज़वी नेटवर्क यूट्यूब सुनते हैं आप? जी नूर हसन रज़वी नेटवर्क जो हैं वो हमारे जिनका नेटवर्क जिनका ये चैनल है जी। वो मदरसे के सेक्रेटरी हैं। कौन? जिनका चैनल है? जी जी जिनका चैनल है वो कौन है? वो सेक्रेटरी कौन है? हमारे इस मदरसे के सेक्रेटरी हैं जामिया हबीबिया गुलशन फातिमा के, कौन? नूर हसन भाई। अच्छा, तो हज़रत उसमें जो एक बात लिखी है कि देवबंदी का खुदा झूठा है, ये बात सही है क्या? कि वो उनका नंबर वो फ़ोन उठाता नहीं है, हैं? नूर हसन फ़ोन उठाते नहीं है। हाँ तो ये सवाल आप उनसे किए, उन्होंने लिखा तो अब लाइन पे ले रहे हैं, वो फ़ोन उठाता नहीं है हज़रत। मैं बता दूंगा, ऐसे ऐसे नंबर आएगा उसको आप भी आलिम हैं, आप भी मौलाना हैं, उनकी सोबत में रहते हैं, उनके मदरसे में रहते हैं, लेकिन आपको अभी तक कुछ तो पता होगा हज़रत। वो बात करता नहीं है। तो बात करा दें आप, तो आप बात करा दें उससे, नूर हसन से। जो उन्होंने लिखा है उसका जवाब वही देंगे, जो मैं लिखूंगा उसका जवाब मैं दूंगा, जो मैं कहूँगा उसका जवाब मैं दूंगा। लेकिन हज़रत बिल्कुल सही कहा आपने, लेकिन वो जवाब से भागे तो बताएं, अब झूठा कौन है? बात करिए ना, वो क्यों भाग रहे हैं, क्यों उन्होंने कहा है, क्या है क्या नहीं है, वो रोज बताएंगे। हज़रत जब बात ही फ़ोन ही नहीं उठाते कैसे बात करें? जब फ़ोन ही नहीं उठाता है, आप बताएं ना। अगर आप फ़ोन न उठाते आपसे किस तरह बात करता मैं? तो जब फ़ोन ही नहीं उठाता है वो, तो आप बात करा देना उससे। अभी आपके सामने ही बात खुल के आ जाएगी, जो आपके मदरसे का सेक्रेटरी है वो कितना बड़ा झूठा है, कज़्ज़ाब है। जब दीन के बारे में झूठ बोल सकता है तो मदरसे के नाम से कितना खाता होगा वो, इतना अंदाज़ा लगाए ना आप। ऐसा नहीं है जैसा आप तसव्वुर कर रहे हैं हज़रत, झूठ बिल्कुल वाज़े है और यूट्यूब में वाज़े है। इल्ज़ाम लगा रहा है हमारे ऊपर कि हम कहते हैं नंबर लौज़ में ज़ालिक। यहाँ तक कि आपके आला हज़रत ने लिखा है अल्लाह तबारक व तआला बिल फेल झूठ बोलता है, बिल्कुल झूठा है। यानी अल्लाह झूठ बोल चुका, बोलता रहता है, बोलता रहेगा, ये इल्ज़ाम लगाया है। तो जो जिसे आप मदरसे की जिम्मेदारी दिया है वो जब ये बताइए आप, आपके आला हज़रत ने हुसामुल हरमैन में हज़रत, तो आपकी किताबों में लिखा ना जी, साबित कर दें कि बिल्कुल अल्लाह मौलाना रफ़ी साहब अल्लाह तबारक व तआला बिल फेल झूठ बोलता है, ये हमारी किताब में साबित कर दें, हम तौबा कर लेंगे। या तो फिर तौबा करें खुद, अब उस धर्म से जिस धर्म का मुजद्दिद झूठ बोलता है। सुनिए, साबित करें तो तौबा कर लोगे आप? बिल्कुल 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 जी। उन्होंने लिखा है कि हुस्सामुल हरमैन, उन्होंने लिखा है कि मैंने अपने आँखों से देखा है, दिल्ली और मुंबई में कई इदारे में ये बात छपी हुई है कि रशीद गंगोही ने लिखा है कि रहमतुल्लाह, मैं बोल रहा हूँ, उन्होंने लिखा, रशीद गंगोही ने लिखा है कि अल्लाह तबारक व तआला को जो बिल फेल झूठा माने बिल फेल झूठा, वो गुमराह दरकिनार फासिक भी नहीं है। ये फतवा लिखा है कि हमारे तरफ से हमारा काबिर पे इल्ज़ाम लगा करके। तो आप साबित कर दें, नूर हसन साबित कर दे। अगर साबित ना कर सके तो उस मदरसा को देवबंदी मदरसा में कन्वर्ट कर दें आप। बेरवी मदरसा ना रखें कि जो आदमी झूठ बोलता हो यूट्यूब के अंदर। साबित करेंगे तो क्या करेंगे आप? साबित करेंगे तो क्या करेंगे आप? बताओ। हम तौबा कर लेंगे, देवबंदी छोड़ देंगे हज़रत। तौबा कर लेंगे आप? जी बिल्कुल बिल्कुल हज़रत, छोड़ देंगे पक्का? जी बिल्कुल पक्का। अगर साबित ना कर सके हज़रत, साबित ना कर सके, नूर हसन तौबा करेगा बेरवी बेस से? नहीं, जो साबित नहीं करेंगे तो अगर ऐसा उन्होंने कहा है तो वो तौबा करेंगे। माशाअल्लाह। बेरवी बेस से ना? और बात सुनिए जी, बोलें। बात सुनिए जी। आला हजरत फाजिल बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने जो अपनी किताब में लिखा है वही लिखा है जो आपकी किताबों में लिखा हुआ है हजरत। ये फिर आप झूठ बोल रहे हैं हजरत, फिर आप झूठ बोल रहे हैं। पूरी बात सुनिए। जी बोले। मैं आपसे बहस करने के मेरे पास इतना वक्त नहीं कि मैं आपसे बहस करूंगा। मैं सिर्फ इतना आपको बता रहा हूँ, अगर आपको बहस करनी है तो मैं तो फोन पे बहस करता नहीं हूँ। जी नहीं समझिए, बहस करनी है तो सामने से मुनाजरा करिए, मुकाबला करिए। फिर यूट्यूब में क्यों झूठ बोल रहा है? अगर सामने मुनाजरा करना हो, यूट्यूब में झूठ बोल रहा है? अगर आपको फोन पे ही बात करनी है तो आप नूर हसन भाई से बात करें। देखिए हजरत, इबारत देखें आप, ये हुस्सामुल हरमैन मैंने भेज दिया है। हुस्सामुल हरमैन का 2 हवाला मैंने भेजा आपके पास। ये आपके आला हजरत ने लिखा है कि जैसा इल्म रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को है, ऐसा तो हर बच्चे, हर पागल, बल्कि हर जानवर और हर चारपाई को हासिल है। हिफ्जुल ईमान का हवाला दिया है, सुने, हिफ्जुल ईमान का। हजरत मेरी बात सुने ना, अब मैंने किसी बात सुनी? आपके आला हजरत ने हिफ्जुल ईमान का हवाला दिया है, हजरत थानवी साहब की तरफ इसने ये किया है, मंसूब किया है।
تو آپ عالم ہیں تو جو جملہ میں نے ثابت پیش کیا ابھی آپ کو عبارت حسام الحرمین سے، وہی جملہ ثابت کر دیں حفظ الایمان سے، جیسا علم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہے ایسا تو جیسا ایسا دونوں جملہ حفظ الایمان میں ثابت کر دیں، یا پھر اعلان کریں آپ اور نور حسن کہ آپ کے اعلیٰ نے جھوٹ بولا ہے۔ جو دھرم جھوٹ پر مبنی ہے اس کا مدرسہ چلانے والا جھوٹ بول کے قوم سے کتنا پیسہ لوٹے گا، آپ اندازہ لگائیں نا۔ یہ تو دیکھو ایسا ہی آپ کی سوچ ہے، آپ اپنی کتابوں کو پڑھیے تو حضرت میں نے مولانا حبیب صاحب، آپ اپنی کتاب کو مولانا اپنی کتاب پڑھیے، مولانا میری بات مولانا سنیے، جی میں زیادہ آپ سے بات نہیں کر رہا ہوں، آپ سنیے میری بات۔ جی یہ جو کیرلا کے اندر تمہارے مولویوں نے توبہ کری تھی حسام الحرمین اور فوائد مکیہ کو پڑھنے کے بعد، اعلیٰ حضرت کو پڑھنے کے بعد، اعلیٰ حضرت کو سمجھیے تو اعلیٰ حضرت ہے کیا چیز؟ اچھا، اعلیٰ حضرت کو آپ للو بلو سمجھ رہے ہیں کیا؟ توبہ کرے کیا بنے حضرت توبہ کرے کیا بنے ہو؟ پڑھیے آپ اور اپنے انصاف کے ساتھ، دیانتداری کے ساتھ آپ مطالعہ کریے۔ جی بالکل صحیح کہا نے، کے ساتھ مطالعہ کرنے کے بعد آپ اپنے مولوی کی کتاب کو دیانتداری، بالکل صحیح کہا حضرت، بالکل صحیح کہا آپ نے حضرت، بالکل صحیح کہا اور دیانتداری کے ساتھ مطالعہ کرنے حضرت، بالکل صحیح کہا آپ نے حضرت۔ اب میری بھی سنیں، آپ نے صحیح کہا بالکل۔ باقی یہ ہے کہ آپ جو ہے نور حسن بھائی سے بات کریے۔ حضرت آپ نے کہا کیرلا کے اندر جو ہے توبہ کیا ہے، تو بتایا نور حسن بھی یہ دعویٰ کرتا ہے کہ میں 15 سال دیوبندی میں تھا، توبہ کیا ہے۔ تو حضرت یہ بتائیں، یہ میں نے آپ کے پرسنل پہ حوالہ بھیجا الملفوظ کا، آپ کے اعلیٰ حضرت لکھتے ہیں وہابیہ کے لیے دعا فضول ہے ثم لا یعودون، ان کے لیے آ چکا ہے وہابی کبھی لوٹ کر نہیں آئیں گے، یعنی وہابی کبھی بھی اسلام چھوڑ کر کے مسلمان یہ توبہ کر کے کبھی بریلوی رضا خان نہیں بنیں گے۔ آپ کے اعلیٰ حضرت کہہ رہے ہیں، بھیج دیا یہ بھیج دیا، دیکھیں بھیج دیا، آپ کے پرسنل میں حوالہ بھیج رہا ہوں، پھر بات کر رہا ہوں میں۔ حسام الحرمین کا حوالہ میں بھیج دیا، آپ کبھی ثابت نہیں کر سکتے حفظ الایمان میں یہ عبارت۔ میں آپ کی کال ٹرانسفر کر رہا ہوں، نور حسن بھائی سے بات کر رہا ہوں۔ ہاں کریں، اچھی بات ہے، میں وہی چاہتا ہوں، وہ گالی نہ دے، اتنا آپ دھیان رکھنا۔ نہیں تو آپ الٹا مت بولیے گا۔ نہیں میں الٹا نہیں بولوں گا، آپ ذمہ داری لیتے ہیں اس کی۔ آپ دیکھیے، آپ انسانیت سے ساتھ بات کریے، وہ بھی انسانیت سے ساتھ بات کریں گے، اور آپ الٹا بولیں گے تو پھر وہ بھی الٹا بولیں گے۔ اگر میں الٹا نہ بولوں وہ بولے تو مولانا حبیب صاحب نہیں تو کیسے بولیں گے؟ وہ الٹا کیسے بولیں گے؟ بول ہی نہیں سکتے وہ۔ نہیں، اگر بولے تو اگر بولے تو مجھے یقین ہی نہیں ہے تو، اگر بولے تو نہیں مجھے یقین ہی نہیں ہے، اگر بولے تو بغیر تمہارے بول دیں گے۔ اگر بولے تو ارے جب وہ مجھے یقین ہی نہیں ہے تو وہ کیسے کیا بولیں گے؟ میں بھی بول نہیں سکتا، میں بول ہی نہیں سکتا الٹی سیدھی بات۔ اگر وہ بولے تو دیکھیں سامنے فون کاٹ دیے، بھاگا فون کاٹ کے۔ یہ ہے ان کی حالت، ان کا دوغلا پنا، یہ الزام لگاتے ہیں ہمارے اوپر، لیکن سامعین ان کا عقیدہ ہے، یہ ان کے مجدد کا عقیدہ ہے، جبکہ قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، بے شک اللہ مشرکین کی مغفرت نہیں کرے گا، اس کے علاوہ ہر گناہ معاف کر دے گا، لیکن شرک کا گناہ اللہ معاف نہیں کرے گا، ٹھیک ہے؟ تو یہ وعدہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا، لیکن اس کے خلاف کر سکتا ہے، جس طرح امکان کذب کہ اللہ نے جو وعدہ فرمایا کہ نیکوں کو، انبیاء کو جنت بھیجے گا، اور ان کا عقیدہ ہے یہ بھی جن کو بڑے پیر مانتے ہیں ان کا بھی عقیدہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے خلاف اگر کر دے، یعنی انبیاء اور نیک لوگوں کو، صالحین کو جہنم میں بھیج دے تو عادل ہوگا۔